تو यहाँ बताया जा रहा है कि एक कंपनी के बनाए हुए सारे नए डिज़ाइन के इंजन को औसत तौर पे 20 पीपीएम से ज़्यादा धुआं नहीं छोड़ना चाहिए। अच्छा, इस डिज़ाइन को परखने के लिए उस पर मबनी 10 इंजन बनाए गए और उनसे जितना धुआं निकलता है उसका हिसाब लगाया गया। नीचे इस हिसाब का खुलासा दिया हुआ है। तो भाई ये 15.6 पीपीएम है, ये 16.2 पीपीएम है, वगैरह वगैरह। और भाई हम इस वीडियो में इंजन से जो औसत तौर पे धुआं निकलता है उसका इत्मीना वक्फा बनाएंगे। और ये इत्मीना वक्फा 95% एतमाद की सतह पर बन रहा होगा। अच्छा, चूंकि यहाँ पर हमारा जो सैंपल साइज़ है, जो नमूने का साइज़ है, वो 10 है और काफ़ी छोटा है, इसलिए यहाँ पर हम जी टेबल के बजाय टी टेबल इस्तेमाल करेंगे। चलें फिर टी टेबल निकाल लेते हैं। तो ये आ गया हमारा टी टेबल। और अब ज़रा टी डिस्ट्रीब्यूशन, टी फैलाव बना लेते हैं हम अपना। हमारा टी फैलाव कुछ इस तरह का दिखेगा। ये हमारी औसत कदर होगी, इसलिए ये पूरा जो रकबा है ये 95% के बराबर होगा। अच्छा, अब चूंकि हमारा जो फैलाव है वो इस तरह का दिखता है, एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की तरह दिखता है, आम फैलाव की तरह दिखता है, तो ये हम आहंग होगा यानी सिमेट्रिकल होगा और इसलिए हम टू साइडेड कॉन्फिडेंस इंटरवल को देख रहे होंगे। यहाँ पे हमारा कॉन्फिडेंस इंटरवल जैसे कि हमने बात की थी कि 95% के बराबर है, तो 95% यहाँ पर है। और यहाँ पे हमारी दर्जा आज़ादी यानी डिग्री ऑफ फ्रीडम बराबर होगी n-1 के। n दिखा रहा होता है नमूने के साइज़ को। तो नमूने का साइज़ हमारे पास 10 के बराबर है और उसमें से जब हम 1 को माइनस करेंगे तो हमारी दर्जा आज़ादी बराबर आ जाएगी 9 के। और यूँ फिर जो t की क्रिटिकल वैल्यू यानी अहम कदर है वो बराबर आ जाएगी 2.262 के। तो इसका मतलब ये हुआ कि फैलाव पे ये कदर 2.262 के बराबर होगी और ये जो कदर है वो -2.262 के बराबर होगी। और हमें 95% एतमाद होगा कि अगर हम बेतरतीब तौर पे टी की कोई कदर चुनते हैं तो वो ग्राफ के इस हिस्से में मौजूद होगी। अच्छा, इस पूरी बात को हम यूं वक्फे की सूरत में भी दिखा सकते हैं कि टी की जो कदर है वो 2.262 से कम होगी और -2.262 से ज़्यादा होगी। अच्छा, अब फ़र्ज़ कर लेते हैं कि हमें इस नमूने की औसत कदर भी दी हुई है और इसका मयारी इन्हिराफ भी दिया हुआ है। तो औसत कदर इसकी बराबर है 17.9 के। अच्छा, ये अगर हमें ना भी दी हुई होती तो हम इन सारे नुक्तों को आपस में जमा कर सकते थे और फिर तकसीम कर सकते थे नमूने के साइज़ से, तो भी हमें नमूने का मीन मिल जाता, यानी नमूने की औसत कदर मिल जाती। अच्छा, मयारी इन्हिराफ भी हम देख चुके हैं कि कैसे मालूम करते हैं, लेकिन हमें वो लंबा चौड़ा अमल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमें नमूने का मयारी इन्हिराफ बराबर दिया हुआ है 2.98 के। बल्कि यहाँ मुझसे एक गलती हो गई है, ये जो औसत कदर है वो बराबर है 17.17 के। अच्छा, अब नमूने की इस औसत कदर, इस मयारी इन्हिराफ और इन नुक्तों की मदद से भी हम टी स्टैटिस्टिक्स मालूम कर सकते हैं। और यहाँ टी स्टैटिस्टिक्स से हमारा मतलब ये है कि हमारे इस फैलाव में से एक बेतरतीब नमूना जिस पे हमें 95% यकीन है कि वो 2.262 और -2.262 के बीच में ही होगा। तो भाई टी स्टैटिस्टिक्स हम इस तरह से मालूम करेंगे
کہ نمونے کی औसत قدر سے مائنس کریں گے آبادی کی اصل औसत قدر کو اور پھر اس کو تقسیم کر دیں گے نمونے کا معیاری انحراف جس کو ہم تقسیم کر رہے ہوں گے نمونے کے سائز کے اسکوائر روٹ سے. اور اب یہ پوری چیز جو کہ ٹی اسٹیٹسٹکس کی نشاندہی ہی کر رہی ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ زیادہ ہے -2.262 سے اور کم ہے -2.262 سے. اور اس پوری چیز کا ان حدود میں ہونے کا ابھی بھی 95% ہی امکان ہے. اور اب ہم بہت آسان کام کریں گے. ہم اس انیکویلٹی کو آبادی کی اصلی औसत قدر کے لیے حل کر لیں گے. تو چلیں سب سے پہلے اس چیز کو حل کرتے ہیں. تو کیلکولیٹر کی مدد سے جب آپ اس کو حل کریں گے تو یہاں پہ پھر 0.94 آ جائے گا. تو -2.262 کم ہوگا 17.17 مائنس آبادی کی औसत قدر بٹا 0.94 سے، اور یہ پوری چیز کم ہوگی 2.262 سے. اچھا، اس کو مزید حل بھی کر سکتے ہیں ہم، لیکن اس سے پہلے ہم تھوڑی سی جگہ بنا لیں گے یہاں پر. ہاں، تو اب انیکویلٹی کو مزید حل کرتے ہیں اور انیکویلٹی کے ہر حصے کو ضرب دے دیتے ہیں 0.94 سے. تو -2.262 کو جب ہم 0.94 سے ضرب دیں گے تو ہمارے پاس تقریباً -2.13 آ جائے گا. یہاں پہ پھر ہمارے پاس 17.17 مائنس آبادی کی اصلی औसत قدر رہ جائے گی، اور انیکویلٹی کے اس نشان کے بعد ہمارے پاس -2.13 آ جائے گا. اچھا، اب ہمیں چونکہ اس مین کے لیے جو ہے اس پوری انیکویلٹی کو حل کرنا ہے، تو میں نہیں چاہتی کہ اس औसत قدر کے ساتھ یہاں پر ایک منفی نشان ہو. تو بھائی اس نشان کو مثبت میں بدلنے کے لیے مجھے انیکویلٹی کے ہر حصے کو -1 سے ضرب دینا ہوگا، اور جب ہم ایسا کریں گے تو ظاہر ہے کہ انیکویلٹی کے نشان پلٹ جائیں گے. تو بھائی اس حصے کو جب ہم -1 سے ضرب دیں گے تو یہ 2.13 کے برابر ہو جائے گا، اور انیکویلٹی کا یہ نشان پلٹ کر اس طرح ہو جائے گا. یہاں پہ آبادی کی औसत قدر مثبت میو کے برابر آ جائے گی، اور یہ برابر ہو جائے گا -17.17 کے. انیکویلٹی کا یہ نشان بھی پلٹ جائے گا، اور یہاں پہ ہمارے پاس -2.13 آ جائے گا. اچھا، اب ہمیں آبادی کی औसत قدر کو بالکل الگ کرنا ہوگا، اور اس کے لیے ہم انیکویلٹی کے ہر حصے میں 17.17 کو جمع کر دیں گے. تو یہاں 2.13 میں بھی 17.17 جمع ہو رہا ہوگا. یہاں پہ جب ہم 17.17 جمع کریں گے تو ہمارے پاس صرف آبادی کی औसत قدر رہ جائے گی، اور اسی طرح انیکویلٹی کے اس حصے میں بھی ہم 17.17 کو جمع کر رہے ہوں گے. اس کو حل کریں گے تو پھر ہمارے پاس 19.3 آ جائے گا. انیکویلٹی کا نشان یہاں پہ ہمارا میو آ جائے گا، انیکویلٹی کا نشان، اور اس کو جب ہم حل کریں گے تو پھر ہمارے پاس 15.04 آ جائے گا. اچھا، اس پوری چیز کو میں یوں بھی دکھا سکتی ہوں کہ میو 15.04 سے زیادہ ہے اور 19.3 سے کم ہے. تو دیکھا آپ نے کیسے 95% اعتماد کی سطح رکھ کر جب ہم نے اطمینان وقفہ بنایا تو اس کے ذریعے ہم کیسے قریب قریب پہنچ گئے اپنی آبادی کی औसत قدر کے.